वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद। अन अबी अब्दिल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मा मिन सलातिन यहज़ुरु वक़्तुहा इल्ला नादा मलकुन बैन यदैन नास अय्युहन्नास क़ूमू इला नीरानिकुमुल्लती औक़दतुमूहा अला ज़ुहूरिकुम फ़अत्फ़िऊहा बिसलातिकुम। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु सहमा पैगम्बर फ़ियाक़ पेशिदेना रिवायत नक़ल बैत खुरी फ़ियाक़ वसी कसाल बियूस नाम वख़लसा फ़ियाक़ थरन मना फ़रिश्ता चिगिसी निदा बैत अय्युहन्नास ले म्यून खितान लोहशिक फ़ियाक़ तरफ ला खितान ओशिक इला नीरानिकुमुल्लती दो ची फरिज़वना खिती बेचसी वजह सिखा जहन्नमी म्यो खितान सिखिती शुली का फुसयोत देख शुली का फुस पयत पिम्योन ला तामा फरी दिबिनु कसल ब्योमे मती गा कसमी आमाल बद आमालियों निशिती वजह सिखा इंसान खुला अजाब को अगर मुस्तहक सो से नारे दे वखला दी फ़ियाक़ पे ज़रीका दे गुनाह कुल्ला बख्शिश सलवयत पोल किताब तैयार सोशी दिबी वजाहत को ज़रबना वजाहत को यो इन चौक पदुनुक इंसानी गुनाह को ज़रबना को जहन्नमी में इंसु मातांग से बे गुनाह को में अजाब निसरसी ज़रबना दे गुनाह को इंसानी फरी छोगो बोझ चिक सही कोई का छोगोस गल चिकिन दो मातांग सी गुनाह ही तरीका दस गल पो मातांग सी स्केच चुक से ओना सुमेरे सी चीज़ पर जवाना फ़ियाक़ वक़्त पर थन मना दी गुनाह कुन गामला यहाँ बख्शिश चल गए पे वाक़िन खुदा इसी दिना मातांग सी बख्शिश चले तौबा इस्तिग़फ़ार चिबे से फ़ियाक़ को बाल्ला खुदा इसी दिना बख्शिश चल गए तो दी पैगाम को निन ताला दो चादर बना दी फ़ियाक़ को सिर्फ या ज़ाहिरी ज़गुलाह को ज़मीन ना ज़ाहिरी या ज़गुलाह को ज़मीन ओना जवाना मती रूह पाक बेन लोगोस रूह को पाक बेन गुनाह कुन शिक पैद पे ज़रिया साइन दे दुआ पर बेस पे बाल यारिंग इस पोला बख्शिश गोइन लो दे बाल या दोबारा आतां चौक नूरुल सिखा आतां से शुरू बेन लो वाला दिवी नो ताला ईशान दरस्यो नाम वाखला सयं कुरी फ़ियाक़ पोसी कसाल बिउंगत इज़ा सल्लैता सलातन फरीज़तन फसल्लिहा लिवक्तिहा सलात मुवद्दिअ यख़ाफ़ु अल्ला यऊद इल्ला इलैहा अबदा। नाम वाखला फ़ियाक़ चिबेस नारना यो सोसे ज़िंदगी आखिरी फ़ियाक़ सम से बहलो इन आता यो से हुजूर क़ल्ब गोता में बल्कि आता पो यो फ़ियाक़ को चोमो बेस ना आता आका दुनिया इधर दसारे नुगुए फिक्रे नु आता फ़ियाक़ चिबे वना आइम्मा ताहिरीन कसल बिउंगत फ़ियाक़ को बे वाखला देह सापो खुजू और खुशूद पा कि यो अदी आखिरी फ़ियाक़ को सम से बया अगर ताला दिन यकीन सोना यो अरी यो आखिरी फ़ियाक़ जन चांद से खुजू और खुशू चिबे ताला दो संभव में वना कसल बिउं कुरी फ़ियाक़ पोसी या इमाम शशुमी कसल इंदियुसा अना आखिरी फ़ियाक़ सम से बहलो मकसद को हुजूर क़ल्ब का ये जो खुदा न करता मयत पिन लो आता फ़ियाक़ को चिन जवाना खुदा न आता से करता मिन लो कुरान ज़रवयत को चिन सु खुदा से आता न करता मिन लिहाजा दुआ पोला या दूसरे सवाल गत के इन दुआ अफजलिना या कुरान ज़रव अफजली यो अलावा एतिकाफ़ नियत वाला आयतुल्लाह मिश्कीनी फ़ियाक़ को दौरी का शख्स तादे एतिकाफ़ नियत खान कुल्ला वाज नसीहत बे उस्ताद अखलाक साइन पा इमाम जुमा साइन पा कौमी और
مجلس خبرگانی کری فقو حسین پا رئیس سین پا وانا کری فقو اعتقابی نیت خان کلا دورا لدون لدرس اخلاقی لأو منا منگا چیزی سوال بس اینا جمعیلا اعتقاب هندو اللہ قرآن پر زیر ورسکت ثوابی ہوتا دعا بھی ورسکت ثوابی ہوتا دیوانی کری فقو کسال بھی اگر خیالا قرآنی معنی پر کدنا قرآن زیر ورسکت ثوابی ہوتا تا دو امید خیالم قرآنی معنی پر کو امید نالینے خیالا دعا بھی ورسکت ثوابی ہوتا چاہتے ہیں دعا بھی آوینو غطالا پتہ کد نگانگی سی خدای کنا چی چال بین زیر ہو اونا قرآن پوزا اونا قرآن غطالا عربیو پتا میں دکھو اوم امید مایو منا آنگا چیزیں رینیوت پین زیوی غطالا پتا مگوانا کسال بیوں قرآن زیر وہ پتھلے دعا بیایت پوینو ثواب ہے دوسرا دیو سا چیز ہے روانا دی دعا کو اللہ لے گی لحات انرگالے کسال بیوں نماز مودع آخری نماز سام سے بس چک نیسے رسیز ہے وانا پھیغینو غطانگ سی سجدگاہ پہ کا مکالے جوگلو پھیغینو غطانگ ہمیشہ نظر پاسل پا گب دودک پننا دی یعنی غطانگ اوا یارختین سیدہ مالتو زیبین اونا مک پا گب تو تاسے جو نظر پا گب تو جو وانا غطانگ دی کنا لا سے قیامینو لا سے اتپا غطانگ سجدگاہ پا رکھتے دیو دین تا غطانگ رکوینگو انا اوا کامی بار پینو تھونگا دیوں قنود بزربی واخلا لاقپازونی واخلا غطا لاقپو دی غدونگا لکھو سنا دی لاقپا بھی مثلا دی کلائی دی حساب کو لستو سے بنا مقصد کو ہمیشہ نگاہ کو گب تجو دیو احترام کو سین لو اور دیو غطالا حکم کو این اونا اینا آکھا دیکھا تاسنارنا پھیاق کو چھاقتا جوانا پھیاق کو چھاق پانا میں اونا غطالا حضور قلب کو خڑ پا میں آکھا دیکھا تین غطا پھیاق چی بیانا قبیلہ نقش نگار چی تھوما یا قبیلہ یا چی تھوما نے دیوی کا توجہ ہو لہذا حقینو ہمیشہ نگاہ کو گپ تو جو صبر ایسی چیز کو ہے وانا فرشتوں گاما متی کرامن کاتبین متی ترا رول لایت پی فرشتانا خیون رول لایت پی فرشتو دیو سنگتانگ سی ذہنینو شخصا نفیق چی بے چاہ زر بنا گتانگ سی زر بھگاما کھونی سر بے انلو دو وجہ سی خلاصہ دو انسو کہ پھیق بے وقت پو چنزے وانا پھیق بے وقت پو تھون منا یا بانسکت چکوانا چوک غطانگ سی وزی بیسے پھیق چلا اومیت پی کوشش بے ہو دیو چوک پا بہترین عمل انسو دو چازے وانا حدیث پین اومت نقصان دیوینو چیزے رہتے وانا یا پھیق بے کنی فاری خصلت سمیو دو چک حد خصلت سم پو چنجو زروانا دا کسال بیومت چوک پا دونو آسمانی نو یود پا یود پی دے رحمت نا برکت گاما کوئی کا نازل بکی خدا سی دے پھیق بکن کنی پھیق شروع بیانا خدا سی کنی رحمت نا برکت پا نازل بے نیسی رسیز ہے وانا کھلا خدا سی درجہ شز دے بید آسمان تھونی منی درجہ خدا سی شز دے بید سم رسی فرشتوں نی کو کھتی درمیانی رو جخصے ہو یعنی فرشتوں نے راز و نیاز یانگ سے نام سا خدا لا مناجات چی بک راز و نیاز چی بک دو اخلا فرشتوں نے سی کوشش نا بینیو تینیو انا دے آخری بار اللہ کسل بھی متعدیبینو اینا چک پدنک نزول رحمت چک نیسی رسی فرشتوں نے کو شکل تغلو صبح رسی زمانه کلا مناجات بیاید پی خدای شیطنه برام آید پاید پی کلا شعور خدا سی شد